बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो सितंबर किस्त की जो है बहुत ही अच्छी अपडेट आई है, और ये कितनी मिलने जा रही है और किन किन ख़वातीन को मिलेगी। इसके अलावा वन लिंक से आप लोगों को पेमेंट मिलेगी या पुराने तरीके से रिटेलर से मिलेगी, इसकी भी अपडेट है। और एक अपडेट 8171 वेब पोर्टल के हवाले से है। तो वीडियो को आखिर तक देखें और आगे भी शेयर करें ताकि और लोगों का भी फ़ायदा हो सके। और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली न्यू अपडेट आप लोगों को वक्त ब वक्त मिलती रहे। तो चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। तो आज की जो वीडियो है ये किस्त के वाले से आप लोग को ये कहा जा रहा है कि हाँ जी आप लोग को आज़ादी किस्त मिलने जा रही है। और उसके बाद आप लोग पूछ भी रहे हो कि सर ये जो आज़ादी किस्त है ये हमें कब मिलेगी। तो आज क्या है, 12 अगस्त है, 14 अगस्त में 2 दिन रह गए हैं। तो ये किस्त जो है ये कब से स्टार्ट होगी। फिर आप लोग से एक नोटिफिकेशन भी शेयर किया जाता है, वो क्या होता है, वो 3 अगस्त का होता है। और उस पर ये लिखा होता है कि हाँ जी 21 अगस्त से क्या होने जा रही है, किस्त जो है वो बाकायदा स्टार्ट होने जा रही है। मैं ये सारा क्लियर करने जा रहा हूँ कि आया जो किस्त है वो आप लोग को वाकई मिलने जा रही है अगस्त के महीने में या नहीं मिलने जा रहा। उसके बाद दूसरे नंबर पे आप लोग को ये भी बताने जा रहा हूँ कौन सी ऐसी 3 किस्म की ख़वातीन होंगी जिनको एक किस्त मिलेगी। उसके बाद तीसरे नंबर पे वन लिंक क्या हो चुका है, अपडेट हो चुका है। तो अगली जो आप लोग को किस्त मिलने वाली है वो वन लिंक के जरिए मिलेगी। तो ये वीडियो देखने के बाद ये जो 3 किस्म की चीजें हैं जिनके हवाले से आप लोग में परेशानी चल रही है वो सारी क्या हो जाएंगी, खत्म हो जाएंगी। तो आप लोग की तवज्जो तलबी जो है वो निहायत अहम है। ना सिर्फ वो खुद सुने बल्कि जो आप लोग के जानने वाले हैं, जो आप लोग रिश्तेदार हैं, उन तक भी वीडियो पहुंचाएं ताकि उनका फायदा हो सके। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बताना और समझाना चाहता हूँ जो अगली किस्त आप लोग को मिलने जा रही है ये वन लिंक के जरिए मिलने जा रही है। वन लिंक का मतलब ये है, ये मुतलका बैंक वाला जो अभी आप लोग को मैसेज आता है, क्योंकि आप लोग अभी अगर अपनी पेमेंट निकलवा सकते हैं तो वो सिर्फ उसी बैंक के रिटेलर से निकलवा सकते हैं, तो आप लोग का बैंक है। इसके अलावा बाकी जो 5 बैंक हैं उनके रिटेलर से आप लोग पेमेंट नहीं निकलवा सकते। सिर्फ डिस्ट्रिक्ट की पाबंदी क्या हुई है, खत्म हुई है इस किस्त में, मतलब किस्त आप लोग कहीं से भी निकलवा सकते हैं। लेकिन जो अगली आने वाली किस्त है वो आप लोग को वन लिंक के जरिए मिलेगी। जितने भी पार्टनर बैंक हैं, 6 बैंक हैं, उनकी डिवाइसेस हर डिस्ट्रिक्ट में क्या होगी, अवेलेबल होगी। इस हवाले से फ्रेंचाइजी भी आज घर क्या चला रहे हैं, ऐड चला रहे हैं, और वो बकायदा अपनी डिवाइसेस जो हैं वो सेल कर रहे हैं। तो पहले तो जो उनकी डिवाइसेस बिकती थी या उनकी जो स्कूटी होती थी वो सिर्फ उसी जिले में बिकती थी जिस जिले में जो बैंक काम करता था। अगर HBL वाले इजला थे तो वहाँ सिर्फ HBL की डिवाइसेस चलती थी, तो वही बकायदा बिकती थी, उन्हीं की बकायदा बोली लगती थी। इसी तरह अगर बैंक अल्फला था तो जिन इजला में बैंक अल्फला काम करता था वहाँ पे सिर्फ क्या होता था, उनकी बोली लगती थी डिवाइसेस की। इस तरह क्या था, जहाँ पे इजी पैसा था, जहाँ पे जैस कैश था, उन इजला में सिर्फ उनकी डिवाइसेस चलती थी। अब क्या हुआ है, बकायदा वो डिवाइसेस नीलाम की जा रही हैं और पूरे पाकिस्तान में बकायदा फैलाई जा रही हैं। इस हवाले से फ्रेंचाइजी क्या हो चुके हैं, बहुत ज्यादा एक्टिव हो चुके हैं, क्योंकि एक डिवाइस जो पहुंच चुकी है इस वक्त 1 लाख कमीशन पे पहुंच चुकी है। वो जो सिक्योरिटी उसकी जमा करवानी होती है वो कम से कम 1 लाख जमा करवानी होती है। तो इस वजह से अब वो अपनी डिवाइसेस पूरे पाकिस्तान में फैला रहे हैं। अगर आप में से कोई रिटेलर बनना चाहता है तो बेशक बन सकता है। किसी भी बैंक की आप लोग डिवाइस लेके किसी भी जिले में आप लोग क्या कर सकते हैं, काम कर सकते हैं, क्योंकि अगली जो आप लोग को किस्त मिलने जा रही है वो कहीं से भी आप निकलवा सकते हैं। पार्टनर जो 6 बैंक हैं पूरे पाकिस्तान में, इनकी डिवाइसेस क्या कर रही होंगी, काम कर रही होंगी। उससे अगली जो किस्त आएगी वो आप लोग की सिमों पे आएगी, फिर आप लोग की रिटेलर से क्या हो जाएगी, जान छूट जाएगी। उसके बाद आप लोग को ये बताने जा रहा हूँ कि हाँ जी 3 किस्म की ऐसी ख़वातीन होंगी जिनको अगली किस्त में क्या किया गया, शामिल किया गया है। इसके अलावा बाकी किसी को शामिल नहीं किया गया। उसमें सबसे पहले सिम नॉट इशू वाली आ गई। जितनी भी किस्म की ख़वातीन है जिनका स्टेटस ये आता है कि हाँ जी सिम नॉट इशू, ये अपनी सिम लेंगे, उसके बाद अगला प्रोसेस कराएंगे तो इनको किस्त मिल जाएगी। उसके बाद दूसरे नंबर पर 8171 वेब पोर्टल पर जिनका ये लिखा आता है कि हाँ जी वॉलेट इनएक्टिव, इनका भी वॉलेट क्या हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा और इनको भी किस्त मिल जाएगी। उसके बाद तीसरे नंबर पे जिनका वॉलेट एक्टिव लिखा आ रहा है इनको भी किस्त मिल जाएगी, और वॉलेट माइग्रेशन वालों को भी किस्त मिल जाएगी। ये वो ख़वातीन है जिनको अगली किस्त में क्या किया गया, शामिल किया गया। किस्त की तारीख पे जब भी क्या हुआ है, जुलाई का एंड होना शुरू हुआ, उसके बाद आप लोग को डेटें देना शुरू की गई और आप लोग को ये कहा गया कि हाँ जी अगस्त के महीने में आप लोग को आज़ादी किस्त मिलने जा रही है। तो इस हवाले से मैंने पहले भी आप लोग को कहा है कि पाकिस्तान इतना अमीर मुल्क नहीं है कि हाँ जी आज़ादी के नाम पे भी आप लोग में पैसे बांटना शुरू कर देगा। आप लोग को जो अगली किस्त है वो मिलनी है, और वो कौन से महीने की मिलनी है, वो मिलनी है आप लोग को जुलाई, अगस्त और सितंबर वाले महीने की। तो इस हवाले से आप लोग बार बार डेट भी पूछ रहे हैं, तो मैं आप लोग को ये बताना चाहता हूँ। हुआ यूं था, 2023 की बात है, तो ड्यूटी लगी थी कैंप साइट पे, और तब मेरी ड्यूटी कहाँ पे थी, कोटादू में थी। तो जुलाई का महीना था, कम से कम 15 से 18 दिन वहाँ पे कैंप साइट पे बकायदा ड्यूटी रही है। तो ड्यूटी हुई, खत्म हुई, उसके बाद मैं इस्लामाबाद वापस आया। जब यहाँ पे वापस आया तो उसके बाद 2-3 दिन ही गुजरे थे कि गर्मी से थोड़ी निजात मिली थी। तो उसके बाद मुझे फोन आता है और मुझे ये कहा जाता है कि सर हमने सुना है अगली किस्त स्टार्ट हो रही है। तो मैं हक्का बक्का और बहुत परेशान। मैंने कहा यार अभी तो जान छूटी है इतनी गर्मी से, और फिर इसका मतलब है कहीं ना कहीं जाना पड़ेगा इतनी गर्मी में।
تو اس کے بعد ہیڈ کوارٹر میں جو باقی امپلائی ہیں میں نے ان کو بتایا جو ساتھ بیٹھے، میں نے کہا سنا ہے یار قسط شروع ہو رہی ہے؟ وہ کہتے ہیں نہیں یار ہم نے بھی نہیں سنا ہے، اس حوالے سے کوئی بات ہی نہیں چل رہی۔ تو بہرحال 2-3 لوگوں سے پوچھنے کے بعد پھر میں نے اسی بندے کو فون کیا جس نے مجھے فون کیا تھا کہ ہاں جی سر سنا ہے کہ قسط کہ اگلی قسط کیا ہونے جا رہی ہے، شروع ہونے جا رہی ہے۔ میں نے اس کو کہا، میں نے کہا یار آپ کو کس نے کہا ہے؟ اس وجہ سے پوچھا ہے، میں نے کہا پتہ تو چلے وہاں کے شاید جو آفس والے لوگ ہیں وہ ان کو غلط بیانی کر رہے ہیں، وہ ان کو گمراہ کر رہے ہیں، مطلب سورس کا پتہ تو چلے نا کم از کم مجھے، کیونکہ ایسا تو کچھ ہونے نہیں جا رہا اور یہ پہلے سے شروع ہو گئے۔ تو پھر وہ بندہ مجھے کہتا ہے سر ہم نے تو نیٹ سے سنا ہے۔ میں نے کہا نیٹ سے کہاں سے سنا ہے؟ کہتا ہے یوٹیوب سے ہم نے سنا ہے۔ تو اس کے بعد جب میں نے سرچ کیا تو مجھے پتا چلا کہ ہاں جی یہ جو یوٹیوبر ہیں یہ آپ لوگ کو ڈیٹ دے رہے ہیں، جب بھی ایک قسط ابھی ختم نہیں ہوئی ہوتی تو یہ پہلے سے آپ لوگ کو ڈیٹیں دینا شروع ہو جاتے ہیں۔ ان یوٹیوبر کا مسئلہ یہ ہے کیونکہ ان کا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے کوئی واسطہ ہے نہیں، تو اس وجہ سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کیا کر رہا ہے، کیسے کر رہا ہے، کون کون سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں پروگرام ہے، پھر ان کی رجسٹریشن کیسے ہوتی ہے، ان کا پروسیس کیا ہوتا ہے، ان چیزوں کا ان کو کخ کا پتہ نہیں ہے۔ تو پھر یہ کرتے کیا ہیں؟ جب کہنے کو کچھ نہیں ہوتا تو بس یہی کہتے رہتے ہیں کہ ہاں جی قسط آ رہی ہے، اس مہینے آ رہی ہے، اگلے مہینے آ رہی ہے، 10 کو آ رہی ہے، 15 کو آ رہی ہے، 20 کو آ رہی ہے، 25 کو آ رہی ہے۔ تو اس کے بعد بات آزادی قسط پہ نہیں ختم ہوئی، آزادی قسط کا چلو آپ لوگ کو کہا گیا، گمراہ کیا گیا، اس کے بعد آپ لوگ کے ساتھ ایک نوٹیفیکیشن شیئر کیا جاتا ہے، اور وہ نوٹیفیکیشن کب کا شیئر کیا جاتا ہے؟ 3 اگست کا شیئر کیا جاتا ہے، اور پھر اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ ہاں جی 21 اگست سے آپ لوگوں کو قسط ملنے جا رہی ہے، اور پھر اس میں امپلائز کی ڈیوٹیاں بھی باقاعدہ لگا دی جاتی ہیں، اور وہ آرڈر کون سے تھے؟ وہ جو پرانے آرڈر تھے صرف ان میں کیا کی گئی، ڈیٹیں تبدیل کر کے اپلوڈ کر دیا گیا سوشل میڈیا پہ، اور آپ لوگوں کو باقاعدہ دکھایا گیا کہ ہاں جی 21 اگست سے کیا ہونے جا رہی ہے، قسط جاری ہونے جا رہی ہے۔ لعنت ہے ایسے عناصر پہ جو جھوٹ بول رہے ہیں اور آپ لوگ کو گمراہ کر رہے ہیں، ان کو شرم بھی نہیں آ رہی، ان کو حیا بھی نہیں آ رہی، اور وہ نوٹیفیکیشن دیکھ کے آپ لوگ میں باقاعدہ تھرتھلی مچ گئی۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اسلام الدین نے اگر کوئی اگست میں کوئی نوٹیفیکیشن جاری کی ہے تو وہ کیا ہے؟ وہ آزادی سیلیبریشن کا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے، اور وہ آج 12 اگست کو باقاعدہ ہیڈ کوارٹر میں سیلیبریٹ کی جا رہی ہے۔ اگر اس میں آپ لوگ آنا چاہتے ہو تو بے شک ویلکم، آ جاؤ۔ اس کے علاوہ اسلام الدین صاحب نے کوئی نوٹیفیکیشن کسی قسط کا جاری نہیں کیا اور نہ ہی ہوا ہے، تو خدا کا نام لے اپنے ویوز کے چکر میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے جو امپلائز ہیں ان کو بدنام نہ کیا جائے، اور نہ ہی اس طرح کے کوئی فیک نوٹیفیکیشن چلائے جائیں، اور نہ ہی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے جو بینیفیشری ہے ان کو گمراہ کیا جائے۔ یہ جتنے بھی عناصر ایسا کر رہے ہیں میں تو یہی کہوں گا ان کا قلہ کما ہونا چاہیے، ان کا صفایا ہونا چاہیے، ان کی زبان بندی ہونی چاہیے، ان کے زبان پہ تالا لگنا چاہیے، ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے، خلاف جو پیکا ایکٹ ہے اس کے تحت کارروائی کی جائے۔ بیچ میں یہ ہوا تھا کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے چیئرمین روبینہ خالد صاحب ہیں، جب خاص طور پہ سم کے حوالے سے کہ ہاں جی سم کی فیس ہے، آپ لوگ سے فیس لی گئی تھی، اس حوالے سے باقاعدہ مہم بھی چلائی گئی تھی، تو تب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے چیئرمین روبینہ خالد صاحب ہیں، انہوں نے سائبر کرائم ونگ کو کارروائی کرنے کے لیے باقاعدہ ایک خط بھی لکھا ہوا ہے، اور ان عناصر کے خلاف بھرپور ایکشن ہوگا۔ جب تک ان کا صفایا نہیں ہوگا یہ آپ لوگ کو گمراہ کرتے رہیں گے۔ یہ لوگ آپ لوگ کو بار بار یہ کہہ کہ ہاں جی آج قسط آ رہی ہے، کل آ رہی ہے، پرسوں آ رہی ہے، ترسوں آ رہی ہے، باقاعدہ ذہن سازی کرتے ہیں۔ جب آپ لوگ کی ذہن سازی ہو جاتی ہے اس ڈیٹ کو قسط نہیں آتی تو آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو برا بھلا کہتے ہیں کہ ہاں جی جب قسط دینی نہیں تھی تو ہمیں کہا کیوں گیا تھا؟ وہ بھائی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام نے کب آپ لوگ کو کہا تھا؟ یہ تو فیک یوٹیوبر ہیں جن کو آپ لوگوں نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا کرتا دھرتا مانا ہوا ہے، اس وجہ سے وہ جو بات کہہ دیتے ہیں آپ کہتے ہو واہ جی واہ اگلی قسط بھی خوشخبری مل گئی، اب تو ہمارے وارے نہارے ہو جائیں گے، اب تو ہم چھکے چوکے ماریں گے، اب تو ہم حاتم طائی بن جائیں گے۔ تو اس وجہ سے وہ جھوٹ سن کے آپ لوگ کو دلی اطمینان ہوتا ہے، تسکین ہوتی ہے، اس وجہ سے آپ لوگ وہ جھوٹ سنتے رہتے ہو، خوش ہوتے رہتے ہیں، ان کو ویوز ملتے رہتے ہیں، اس وجہ سے وہ کیا کرتے ہیں اور زیادہ جھوٹ آپ لوگ سے بولتے ہیں۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے چیئرمین روبینہ خالد صاحب ہیں جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے خلاف کیا پھیلا رہے ہیں، جھوٹی خبریں پھیلا رہی ہیں۔ لاسٹ جو انہوں نے ای کچہری کی تھی اس میں بھی انہوں نے کہا تھا کہ ہاں جی ان عناصر کے خلاف ہم کارروائی کا حق جو ہے وہ محفوظ رکھتے ہیں پیکا ایکٹ کے تھرو۔ تو انشاءاللہ ایسے عناصر کے خلاف بھرپور کارروائی ہوگی اور ان کو باقاعدہ گرفتار کیا جائے گا اور ان کا صفایا کیا جائے گا، ان کا قلہ کما کیا جائے گا۔